वक्त तक जो है वो 19,000 के करीब अफराद जो है जाम भाग हो चुके हैं। ये मैं तुर्की के फिगर्स बता रहा हूँ कि तुर्की में सिर्फ जो है 19,000 के करीब जो है ये अफराद जो है वो जाम भाग हो चुके हैं, जबकि जख्मी होने वाले अफराद की तादाद 77,000 के करीब है। इमारतें जो है वो तकरीबन 25,000 इमारतें जो है मुनहदम हो चुकी है। ये इसकी वजह यह है कि दुनिया में जल्जले आते हैं, लेकिन तुर्की में जल्जले इतनी शिद्दत के जल्जले, ये 2 जल्जले, ये आपको क्योंकि कहीं भी ये नहीं बताया जा रहा, दुनिया की तारीख में पहली दफा ऐसा हुआ कि 2 जल्जले एक साथ आए। ये एक सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग 4:17 पे आया था, वो 7.7 की शिद्दत का था। जो पाकिस्तान में 7.8 की शिद्दत बताई जा रही है, वो 7.7 की शिद्दत का, जबकि उसके 9 घंटे बाद जो है वो दूसरा जल्जला जो आया था वो 7.6 की शिद्दत का जल्जला आया था, क्योंकि इमारतें जो है आप पहले जल्जले की वजह से मखदूश हो चुकी थी, उनको नुकसान पहुंच चुका था। दूसरे जल्जले जो है जो दोपहर के वक्त आया, सबसे बड़ा नुकसान जो हुआ है वो उस दूसरे जल्जले की वजह से हुआ, और अभी भी आफ्टर शॉक्स का सिलसिला जारी है। आफ्टर शॉक्स अभी भी नहीं रुके हैं, और इसलिए जो है आप देख रहे हैं ऊपर से इलाका जो है, पूरा इलाका जो 10 सूबे हैं तुर्की के, 10 बड़े शहर है। यहाँ पे सूबों से मुराद ये ली जा रही है कि तुर्की के 10 बड़े शहर है, वो उनको सूबाई हैसियत दी गई है। वहां पर जो है बर्फबारी हो रही है, दर्जा हरारत जो है वो -2 से लेकर -15 तक है। यानी आप सोच सकते हैं कि इस वक्त इसके बावजूद जो है तुर्की की रेस्क्यू टीम में 60 हमारी, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है। पाकिस्तान हमेशा जो है तुर्की की हमेशा मदद आगे बढ़कर करता है, सबसे बढ़कर करता है। वो उसकी टीमें भी पाकिस्तान में तुर्की पहुंची हुई है, सब कुछ इसके रेस्क्यू टीमें काम कर रही, दिन रात काम कर रही हैं, लेकिन इसके बावजूद जो हालात जो है वो मरने वालों की तादाद में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। लेकिन साथ ही साथ आपको ये भी बता दूं कि आज 5वां रोज है, ये 106 घंटे गुजर चुके हैं, इसके बावजूद जो है वो तकरीबन मुआवजा रुनमा हो रहे हैं, लोगों को जिंदा भी बचाया जा रहा है। ये एक बहुत बड़ी बात है, मुआवजा है जिसे कहा जा सकता है कि 5 से 10 बंदे जो है इस वक्त जो है 2-3 घंटों के अंदर अंदर जो है बचाए जा चुके हैं। जी डॉक्टर साहब, जो इमदादी कार्रवाइयाँ हैं वो बर्फबारी की वजह से यकीनन मुतासिर हुई होंगी, उसके बारे में बताइएगा कि वो कितनी सुस्त रवि का शिकार हैं, और दूसरा साथ ये भी फरमाइएगा कि जो इमदाद तुर्किया में पहुंच रही है उसमें क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड हैं जो इमीडिएटली वहां पर आप लोगों को रिक्वायर्ड है। देखिए, तुर्की आपको पता है ठंडा मुल्क है, बर्फबारी यहाँ पे रोजमर्रा का जो है सर्दियों में मामूली सी है। यहाँ पे लोग बर्फबारी की परवाह नहीं करते, इसलिए आपने देखा होगा कि लोग रेस्क्यू टीम में जो है बर्फबारी की परवाह किए बगैर दिन रात, यानी ये नहीं कि रात को आपको रोक दिया गया, ऐसी कोई बात नहीं। दिन रात जो है मुफ्ती टीमें, यानी 6 लाख के करीब मुफ्ती ममालिक से भी लोग आए रेस्क्यू टीम में। 6 लाख के एहलकार जो है उनकी खिदमत मुख्ती 10 सूबों में, 10 बड़े शहरों में फौरी तौर पर जो है वो उस वक्त से लेकर अब तक मुसलसल जो है बगैर किसी वक्फे के मुसलसल काम कर रही है, अपनी इमदादी सरगर्मियों में जारी है। यहाँ पे रुकने का सवाल ही पैदा नहीं होता, इसलिए तो बचत ज्यादा, यानी लोगों को जिंदा बचाया जा रहा है, अभी भी मुसलसल बचाया जा रहा है, और इस वक्त मजीद जो है ये सिलसिला जारी है। और आप ये भी फरमाइएगा कि मैंने आपसे पूछा था कि क्या क्या जो सामान है वो दुनिया भर के जो ममालिक है आप लोगों को पहुँचाएँ ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ मिल सके। जो इस वक्त जब देखा जाए लोग जो बेघर हो चुके हैं, इस उनको इलाके में ठंड बहुत ज्यादा, जैसे कि मैं बता चुका हूँ, टेम्परेचर जो है वो -15 के करीब है, -2 से लेकर 15 के करीब है। सबसे बड़ी जो इस वक्त जरूरत पड़ रही है वो कंबलों की पड़ रही है और टेंटों की पड़ रही है, क्योंकि लोग जो है वो किसी सूरत में घरों के अंदर जाना नहीं चाहते हैं। अलबत्ता हुकूमत ने मुफ्ती हॉस्टल्स वगैरह में इनको बसा दिया है, लेकिन इसके बावजूद लोग जो है वो टेंटों में रहना चाहते हैं। टेंटों में रहने के लिए इनको फौरी तौर पर जिस चीज की जरूरत महसूस की जा रही है, अगर पाकिस्तान की आवाम का किसी चीज को भेजना चाहते हैं तो सबसे पहले जो जरूरत महसूस की जा रही है वो कंबलों की महसूस की जा रही है। इसलिए बड़ी तादाद में अगर पाकिस्तान तुर्कों को कंबल भिजवा सकता है, अद्वियात भिजवा सकता है, ये सबसे इम्पोर्टेंट इस टेंट और कंबल जो है वो समझने के लाजमी जरूरियत है जिंदगी बचाने के लिए। जी तो डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि कितनी जो इमारत हैं वो गिर चुकी हैं, और जो लोग ठहराने का काम है उसके लिए टेंट्स भी चाहिए, डेफिनेटली कंबल्स भी चाहिए, खुश्क जो आपकी खुराक है वो भी रिक्वायर्ड है, अदवायात भी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको चाहिए। और इसके साथ साथ ये भी फरमाइएगा कि आप समझते हैं कि इस वक्त इस सूरत हाल में आपको डेफिनेटली बैरूनी दुनिया की ज़रूरत तो है, और मज़ीद आपको क्या चीज़ें चाहिए, और क्या आप लोग इस ज़ल्ज़ले से बचाव के लिए और रिलीफ के लिए इक़दाम सजेस्ट करते हैं ताकि बाहर बैठे लोगों को मालूम हो सके कि हमने तुर्किया के बहन भाइयों के लिए ये चीज़ें भिजवानी है और उनको इस तरह हमने उनकी मदद करनी है, क्योंकि बहुत बड़ा अलमिया है, हम भी इससे गुजर चुके हैं 2005 में।
یہ آپ نے دیکھا ہوگا UN کے سیکرٹری جنرل انہوں نے کہہ دیا ہے کہ یہ دنیا کا اپنی صدی کا نہیں دنیا کا بدترین جو ہے زلزلہ ہے جس میں اتنا بڑا جانی نقصان ہوا ہے. یہ 2 زلزلے آنے کی وجہ سے ایک صبح لنگا مارننگ ایک دوپہر کے وقت آنے کی وجہ سے سب سے زیادہ نقصان اٹھانا پڑا ہے. اس لیے دنیا کیونکہ ترکی کے تعلقات دنیا میں تقریباً ہر ممالک سے رہے ہیں. ترکی ہمیشہ آپ کو پتا ہوگا کہ ترکی کی ٹیم جو ہے وہ ریسکیو ٹیم میں ہمیشہ دوسرے ممالک میں جاتی رہی ہیں. وہ بڑی ایکسپرٹ جانے بچانے میں امدادی سرگرمیوں جاری رکھنے میں. اس لیے جو ہے وہ دوسرے ممالک کے ساتھ بڑے گہرے تعلقات ہونے کی وجہ سے اب تقریباً 60 ممالک نے جس میں اسرائیل بھی شامل ہے اور انڈیا بھی شامل ہے. انڈیا اور اسرائیل پہلی بار ترکی میں آ رہے ہیں ریسکیو کرنے. پاکستان تو ہمیشہ ترکی کے ساتھ رہا ہے اور ہمیشہ رہتا ہے اور آگے بڑھ کر رہتا ہے. لیکن اب دوسرے ممالک جو چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں جنہوں نے کبھی بھی ترکی کا رخ نہیں کیا تھا وہ بھی اب ترکی کا رخ کر رہے ہیں. 60 ممالک کی ٹیمیں جو ہیں اس وقت ترکی میں مختلف اپنے ریسکیو کا کام جاری رکھے ہوئے ہیں. ہاں میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں اس وقت جو سب سے ضرورت ہے وہ خشک خوراک کی ضرورت ہے, کمبل کی ضرورت ہے, ٹینٹوں کی ضرورت ہے. یہ بہت ضروری ہے زندگی کو بچانے کے لیے, زندگی کو قائم رکھنے کے لیے. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ جو عوام ہے ترکیہ کے ان کا جذبہ کیا ہے, وہ کیسے اپنا لوگوں کو سیو کرنے کے لیے ان کی مدد کرنے کے لیے وہ کیسے بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں, یہ بھی ذرا فرمائیے گا. آپ کو دیکھا ہوگا میرا خیال دنیا انسانیت اگر کسی کا نام ہے تو انسانیت میرا خیال ہے ترکیوں میں جو دیکھی ہے ترکوں میں جو انسانیت ہے دنیا میں ایک مثال. آپ حیران رہ جائیں گے کہ جب سے صدر رجب طیب ایردوان نے اور ان کی ہلال امر نے اعلان کیا کہ ہمیں خون کی بلڈ ڈونیشن کی ضرورت ہے, ہمیں جو ایکسپرٹ آنا چاہتے ہیں علاقے میں وہ کرنا چاہتے ہیں, لوگ ایئرپورٹ پہ آپ حیران رہ جائیں گے کہ لمبی لمبی قطاریں لگی ہوئی ہیں. وہ علاقے کو جانا چاہتے ہیں, اپنی زندگی جو ہے علاقے کے لوگوں کے لیے وقف کرنا چاہتے ہیں. آپ اس دنیا میں کہیں بھی اس قسم کا جو ہے جو جذبہ جو ہے وہ آپ نہیں دیکھ سکیں گے. آپ خون کے عطیہ دیتے ہوئے دیکھیں کہ ہلال احمر نے جو اپیل کی ہوئی ہے اس کے نتیجے میں لوگ ہزاروں کی تعداد میں نکلے ہوئے ہیں خون دینے کے لیے. اس کے باوجود بھی لوگوں نے حکومت کی طرف سے کہا گیا جیسے ہی مزید ضرورت ہوگی آپ اس وقت دے دیجیے گا, ابھی ہمیں ضرورت محسوس نہیں ہے. نہیں اتنا زیادہ خون جو ہے وہ ڈونیشن کی وجہ سے جمع کیا جا چکا ہے. یعنی یہ جذبہ جو ہے میرا خیال دنیا میں کہیں بھی اس جذبے کو نہیں دیکھا جا سکتا. اس میں پاکستان بھی شامل کر لیں یا کوئی اور ممالک بھی شامل کر لیں. جو جذبہ ترکوں میں محبت کا ہے, ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنے کا جذبہ ہے, وہ انسانیت کا جذبہ جو یہاں پر موجود ہے اس کی مثال نہیں دی جا سکتی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب اس حوالے سے بھی کہیے گا چونکہ اوبویسلی ہم نے دیکھا کہ بہت ساری بڑی بڑی عمارتیں جو ہیں اس زلزلے کے اندر گر کر تباہ ہوئی ہیں. بی بی سی کی ایک رپورٹ ہے جس کے مطابق ایک جو ریسرچ کنڈکٹ کی گئی اس میں کہا کہ کچھ ایسی بلڈنگز بھی تھیں جو بھی نیولی کنسٹرکٹ کی گئی تھیں اور اس کے مطابق جو اب نیا سٹینڈرڈ آف بلڈنگ نئی بلڈنگس کو بنانے کا جو نیا سٹینڈرڈ ہے اس کے مطابق اس اتنے میگنیٹیوڈ کا جو ارتھ کوئک ہے وہ برداشت کیا جا سکتا ہے. تو اس حوالے سے کچھ رپورٹس وغیرہ یا کچھ چل رہی ہیں چیزیں کہ نئی بلڈنگس کیوں گری ہیں؟ ہاں جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. یہاں پہ بھی نااہلی تو ہے ضرور ڈیفینیٹلی. اس کے بارے میں حکومت نے مختلف جو ہے وہ کمیٹی قائم کر دی ہیں جو اس کرنے کے لیے. لیکن جیسا کہ میں آغاز ہی میں آپ کو کہہ چکا ہوں کہ ہونا یہ تھا کہ ایک زلزلہ آیا تھا صبح 4:17 پہ جو آیا تھا, اس کے بعد دوسرے زلزلے کی کسی کو بھی امید نہیں. یعنی اتنی شدت کا زلزلہ صرف ایک ہی زلزلہ آتا ہے, اس کے بعد آفٹر شاکس آتے ہیں. لیکن ہوا یہ ہے کہ اتنی شدت کے زلزلے آنے کے بعد جو ہے دوپہر کے وقت بھی 7.6 کی شدت کا زلزلہ آیا. جو دوسرا زلزلہ اس نے جو رہتی سہتی کثر جسے کہتے ہیں وہ پوری کر دی. جو عمارتیں مخدوش ہونے کے قریب تھی, نقصان جن کو پہنچا ہوا تھا ان عمارتوں کو مزید نقصان پہنچ گیا اور وہ مسمار ہو گئی. وجہ یہ ہاں البتہ جو نااہلی علاقے میں جو وہ کیا گیا ہے اس کی الگ بات ہے, لیکن میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ مین جو وجہ جو ہے دوسرے زلزلے کی وجہ سے جو دوپہر کو آیا ہے اس سے زیادہ متاثر ہوا ہے. ڈاکٹر صاحب زلزلے کے بعد سچویشن بڑی تکلیف دہ ہوتی ہے, ہم نے دیکھا ہے. اور جو ترک پرائم منسٹر نے امداد کے لیے کلیکشن سینٹرز قائم کیے ہیں, ایک تو بتائیے گا وہاں پر لوگوں کا جوش و جذبہ کیا ہے, کس طرح امداد پہنچائی جا رہی ہے, اور دوسرا یہ فرمائیے گا کہ اب آفٹر زلزلہ کیا صورتحال ہے وہاں پر اور کس حد تک امدادی کارروائیاں کتنی مدت لگے گی لوگوں کو ری بلڈ کرنے کے لیے, لوگوں کو ریسکیو کرنے کے لیے؟
आपने देखा होगा तुर्की जो है वो कंस्ट्रक्शन के मामले में दुनिया में नंबर 1 मुल्क है। रशिया हो, अमेरिका हो, यूरोपीय यूनियन हो, यूरोप के ममालिक हो, अगर वहाँ कोई ठेकेदार काम करता है वो कंस्ट्रक्शन का नजर आएगा तो आपको वो लाजमी तौर पर तुर्की होगा, क्योंकि तुर्क जो है कंस्ट्रक्शन के मामले में बड़े एक्सपर्ट हैं, दुनिया में नंबर 1 जाने जाते हैं। तुर्की में जब भी ज़लज़ला आया तो उन्होंने दोबारा रिकंस्ट्रक्शन वगैरह जो है उसी तरीके से की। 6 महीने के अंदर अंदर जो है ये इमारत खड़ी कर देते हैं। और अब ये सदर रजब तय्यिप एर्दोगन ने कहा कि हम किसी एक बंदे को भी जो है बगैर घर के, बगैर किसी मकान के जिंदा नहीं रहने, हम हर एक को हर तरह की फैसिलिटीज और घर फराहम करेंगे। तुर्की की जो इनका इदारा है, तोकी जो कंस्ट्रक्शन कंपनी और जो सरकारी इदारा है जो रहायशी मनसूबाबंदी करता है तोकी के नाम से, वो 1 साल के अंदर अंदर जो जल्जले से मुतासर हुए उन सब के लिए है इमारतें खड़ी करेगा और उन सबको एक घर की चाबी जो 1 साल के अंदर अंदर ये सदर रजब तय्यिप एर्दोगन ने वादा किया है दे दी जाएंगी।